अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम वअदनी रब्बी यदखुलूनल जन्नता मिन उम्मती सबऊन अल्फन ला हिसाब अलैहिम वला अज़ाब अलैहिम। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस को सैयदना अबू उमामा अल-बाहिली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से लाए हैं। सैयदना अबू उमामा अल-बाहिली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे रब ने मुझसे वादा किया है कि मेरी उम्मत में से 70,000 लोगों को बग़ैर हिसाब और बग़ैर अज़ाब के जन्नत में दाखिल फरमाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल्लाह ने जन्नत के 8 दरवाज़े बनाए हैं और जहन्नम के 7 दरवाज़े बनाए हैं। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह की किताब जामे तिरमिज़ी की शरह तोहफ़तुल अहवदी के अंदर इमाम मुबारकपुरी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि जन्नत के 8 दरवाज़ों में से 5वें दरवाज़े का नाम है बाबू बिगैरी हिसाब। वो दरवाज़ा जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन बग़ैर हिसाब किताब के लोगों को जन्नत में दाखिल करेंगे। इस हदीस के कई तुरुक हैं, कम व बेश मुहद्दिसीन ने 6 तुरुक बयान किए हैं और मुख्तलिफ़ सहाबा किराम से नकल किया है। दूसरी हदीस और दूसरा तुरुक सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से है। उसके अंदर नबी अलैहिस्सलाम तहज्जुद की नमाज़ पढ़कर जब आप फारिग हुए तो आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, ए अल्लाह मेरी उम्मत में से कुछ लोगों को जन्नत में दाखिल करना जिससे तूने हिसाब और किताब नहीं लेना। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हम आपकी उम्मत में से 70,000 लोगों को बग़ैर हिसाब किताब दाखिल करेंगे। तो नबी अलैहिस्सलाम सजदे में चले गए और आपने फरमाया, ज़िदनी या रब्बी ज़िदनी या रब्बी ज़िदनी या रब्बी। ए अल्लाह ये तो मेरी उम्मत में से बहुत छोटा लश्कर है, इसमें इजाफ़ा फरमाइए, अल्लाह इसमें मज़ीद इजाफ़ा फरमाइए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर बिशारत दी, जिब्राईल अमीन ने आकर नबी अलैहिस्सलाम को ये बिशारत दी कि अल्लाह के नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप खुश हो जाइए कि आपकी उम्मत के जो 70,000 लोग बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएंगे, उसके हर 1,000 के साथ 70,000 और शामिल फरमा लीजिए, हर 1,000 के साथ 70,000 और शामिल फरमा लीजिए। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मैं खुश हो गया और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये मुझे आफ़र दी कि आपकी उम्मत में से ये लोग 70,000 और इनके साथ हर 1,000 के साथ 70,000 बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएंगे। इमाम मुबारकपुरी रहमहुल्लाह इसके अंदर एक नुक्ता बयान करते हैं, वो फरमाते हैं, ला अज़ाब अलैहिम वला हिसाब अलैहिम, उन पर अज़ाब भी नहीं होगा और उनसे हिसाब किताब भी नहीं लिया जाएगा। ये बहुत बड़ी आफ़र है अल्लाह की तरफ से कि इसका मतलब ये है कि एक लम्हे के लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने सामने खड़ा नहीं होने देंगे। यानी कि जिस तरह कब्रों से निकलेंगे खुश नसीब, उनको डायरेक्ट अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत में दाखिल कर देगा 5वें दरवाज़े से। तो ये बहुत बड़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से इन लोगों के लिए इनाम होगा। तीसरा तुरुक जो है उसके अंदर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह ने इजाफ़ा फरमा दिया। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लोग जहन्नम में चले जाएंगे उनका क्या बनेगा? तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस तरह अपने दोनों हाथों के साथ अल्लाह के दोनों हाथ दाएं हैं और आप अल्लाह रब्बुल आलमीन इस तरह दोनों हाथों का चुल्लू बनाएंगे और चुल्लू बनाकर 70,000 के साथ हर 1,000 को तो जन्नत में अल्लाह ने दाखिल कर दिया, लेकिन इसके अलावा अल्लाह रब्बुल आलमीन चुल्लू बनाएंगे जिन लोगों को अल्लाह ने जहन्नम में डाला होगा, उनमें से 4 सिफ़ात जो हैं जिनकी बग़ैर हिसाब किताब जो जन्नत में जाएंगे, उनमें से एक से भी किसी का वास्ता हुआ, एक से भी किसी का ताल्लुक़ हुआ और वो जहन्नम में चला गया, अल्लाह चुल्लू बनाएंगे और उन सब को अपने हाथ मुबारक के अंदर डालकर उनको जन्नत में डाल देंगे। तो ये इतना बड़ा इनाम है, इतना बड़ा इनाम है। हम जब कहते हैं अल्लाहु अकबर, अकबर इसमें तफजील का सीगा है, अकबर कहते हैं सबसे बड़ा। जब अल्लाह इतना बड़ा है तो अल्लाह के हाथ मुबारक कितने बड़े होंगे, और जब अल्लाह के हाथ मुबारक इतने बड़े हैं तो अल्लाह के हाथ मुबारक के अंदर जहन्नमी कितने आएंगे,
کتنے آئیں گے, کس قدر آئیں گے, گویا کہ ہمارا ایمان ہے کہ جہنم ہی خالی ہو جائے گی. تو اللہ رب العالمین ان کو نکال کے جنت میں داخل کریں گے. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس حدیث نے مجھے اتنا خوش کیا کہ میں کسی حدیث پر اتنا خوش نہیں ہوا. ایک تو رحمت الہی ہے کہ اللہ رب العالمین اتنی رحمت کریں گے کہ اپنا ہاتھ مبارک جہنم میں ڈال کر اور ان کو جنت کے اندر داخل کر دیں گے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ حدیث بیان کی تو اس کے بعد سیدنا عمر رضی اللہ عنہ اتنا خوش ہوئے اور کہنے لگے لوگوں خوش ہو جاؤ, یہ میں بھی جنت میں, میرے بیٹے بھی جنت میں, میرے پوتے بھی جنت میں, میری بیٹیاں بھی جنت میں, میرے نواسے بھی جنت میں, سارا خاندان ہمارا جنت میں. اور جس محفل میں سیدنا عمر بیٹھتے اور یہ حدیث ذکر کرنے کے بعد کہتے ہمارا پورا خاندان جنت میں جائے گا, صحابہ کرام خوش ہوتے اور پوچھتے عمر اتنی بڑی بات آپ نے کیوں کی ہے؟ کہنے لگے کہ اگر 70,000 میں اللہ شامل نہیں فرمائے گا تو اللہ اپنے ہاتھ مبارک کے اندر مجھے شامل فرما لے گا. میں اللہ کے ہاتھ میں تو آ جاؤں گا, اس سے پھر اللہ رب العالمین مجھے جہنم سے نکال کر جنت کا داخلہ مجھے عطا فرما دیں گے. ایک اور طرق اس کے حوالے سے جب صحابہ کرام کے درمیان نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عشاء کی نماز کے بعد یہ حدیث بیان کی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اتنا بیان کر کے چلے گئے کہ ان پر عذاب نہیں ہوگا, ان سے حساب کتاب نہیں ہوگا. جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام چلے گئے تو صحابہ کرام کے درمیان 2 گروہ بن گئے. ایک گروہ کہنے لگا کہ ان سے مراد وہ لوگ ہیں جو ہم سے پہلے اسلام لائے ہیں اور وہ فوت ہو گئے ہیں. دوسرا گروہ کہنے لگا نہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو فطرت اسلام پر پیدا ہوئے ہیں اور سن بلوغت سے پہلے وفات پا گئے ہیں, یہ وہ لوگ جنت کے اندر داخل ہوں گے جن سے حساب کتاب نہیں ہوگا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو آپ نے فرمایا کہ کیوں بحث مباحثہ کر رہے ہو؟ تو صحابہ کرام نے بتایا کہ اللہ کے نبی اس وجہ سے ہم بحث کر رہے ہیں, مکالمہ کر رہے ہیں, مجادلہ کر رہے ہیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خبردار خاموش ہو جاؤ, میں تمہیں بتاتا ہوں ان کی 4 صفات ہیں. اگر جس بندے کے اندر بھی یہ 4 صفات ہوں گی ان کو اللہ رب العالمین بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخلہ عطا فرمائیں گے. پہلی صفت لا یقطعون, ان کی پہلی صفت یہ ہوگی کہ وہ اپنے جسم کو دغواتے نہیں ہوں گے, جسم پر داغ دھبا نہیں لگوائیں گے. جس طرح کے کچھ قبائل کے اندر یہ رسم ہوتی ہے کہ وہ اپنے چہرے پر, اپنی پیشانی پر یا اپنے جسم کے کسی حصے کو دغواتے ہیں, اس کے اندر سرما بھرواتے ہیں. تو اس سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا ہے. جو لوگ جائیں گے بغیر حساب کتاب ان کی پہلی نشانی یہ ہوگی کہ وہ اپنے جسم کو دغواتے نہیں ہوں گے. ولا یسترقون, اور دوسری نشانی ان لوگوں کی یہ ہوگی کہ وہ منتر, جھاڑ پھونک اور غیر شرعی دم وہ نہیں کروائیں گے. شرعی دم کرانا تو اسلام کا حصہ ہے, دین کا حصہ ہے, غیر شرعی دم وہ نہیں کرواتے ہوں گے. تو یہ لوگ بھی بغیر حساب کتاب کے اور بغیر عذاب کے جنت میں داخل کیے جائیں گے. تیسری نشانی ولا یشرکون باللہ شیئا, یہ اللہ کے ساتھ شرک نہیں کریں گے, اللہ کے ساتھ وہ شرک نہیں کریں گے. اور چوتھی نشانی وعلی ربہم یتوکلون, اور اللہ پر بھروسہ رکھنے والے ہوں گے. یہ 4 نشانی اللہ کے نبی نے بیان کی. سیدنا عکاشہ بن محصن رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے, کہنے لگے اللہ کے نبی کیا میں انہی میں سے ہوں؟ تو آپ نے فرمایا انت منہم, تم بھی انہی میں سے ہو. ایک اور بزرگ کھڑے ہوئے تو کہنے لگے اللہ کے نبی کیا میں بھی انہی میں سے ہوں؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اب تو عکاشہ تم سے سبقت لے گیا ہے. یہ 4 نشانیاں ہیں, ہم سب کو چاہیے کہ ان 4 نشانیوں پر عمل کرے تاکہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بغیر عذاب اور بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.